शुरू अल्लाह के पाक नाम से जो कुल कायनात का खालिक और मालिक है। नाजरीन गिरामी, ये वाकया एक ऐसी औरत का है जो एक नौजवान के इश्क में मुब्तला हो जाती है, मगर नौजवान ने उसके साथ एक अजीब मुआमला किया, जिसके बाद वो औरत चंद रोज ही जिंदा रह पाई और अल्लाह को प्यारी हो गई। और जब उस आशिक औरत की मौत की खबर उस नौजवान को मिली तो उस नौजवान को बहुत डर महसूस होने लगा। प्यारे दोस्तों, बड़ा ही अजीबोगरीब और सबक आमोज वाकया है, जरूर सुने और इबरत हासिल करें। वाकया कुछ यूं है। एक मशहूर बुजुर्ग अपने वालिद से नकल करते हैं। वो फरमाते हैं कि हमारे यहाँ कूफा में एक नौजवान रहता था जो इंतहाई इबादत गुजार था, और वो नौजवान हमा वक़्त जामिया मस्जिद में पड़ा रहता था। साथ ही में वो इंतहाई दराज कामत, खूबसूरत और नेक सीरत भी था। एक दफा एक हसीनो जमील औरत ने उसे देखा तो पहली ही नजर में उस नौजवान पर फरेफ्ता हो गई। एक मुद्दत तक इश्क की चिंगारी उस औरत के दिल में सुलगती रही, लेकिन उसे अपनी मोहब्बत के इजहार का मौका ना मिला। एक रोज वो नौजवान मस्जिद जा रहा था। वो औरत आई और उसका रास्ता रोक कर खड़ी हो गई और उस नौजवान से कहने लगी, ऐ नौजवान, पहले मेरी बात सुन लो, इसके बाद जो दिल में आए वो कहना। लेकिन नौजवान ने कोई जवाब ना दिया और चलता बना, यहाँ तक कि मस्जिद में पहुंच गया। वापसी पर वो औरत फिर रास्ते में खड़ी नजर आई। जब नौजवान करीब पहुंचा तो उस औरत ने बात करने की ख्वाहिश जाहिर की। नौजवान ने कहा कि ये तोहमत की जगह है, मैं नहीं चाहता कि कोई शख्स मुझे तुम्हारे साथ खड़ा देखकर तोहमत लगाए, इसलिए मेरा रास्ता ना रोको और मुझे जाने दो। उस औरत ने कहा, अल्लाह की कसम, मैं यहाँ इसलिए नहीं खड़ी हुई कि मुझे तुम्हारी हैसियत का इल्म नहीं है, या मैं ये नहीं जानती कि ये तोहमत की जगह है। अल्लाह न करे लोगों को मेरे मुताल्लिक बदगुमान होने का मौका मिले, लेकिन मुझे इस मामले में बजाते खुद तुमसे मुलाकात पर इस अमर ने उकसाया है कि लोग थोड़ी सी बात को ज्यादा कर लेते हैं, और तुम जैसे इबादत गुजार लोग आईना की तरह हैं कि मामूली सा गुबार भी उनकी सफाई को मुतासर कर देता है। मैं तो 100 बात की एक बात ये कहना चाहती हूँ कि मेरे दिलो जान बल्कि जिस्म का हर रगो रेशा तुम पर फिदा है, और अल्लाह ही है मेरे और तुम्हारे मामले में कोई फैसला फरमाए। राविये वाकया लिखता है कि वो नौजवान औरत की ये बातें सुनकर कोई जवाब दिए बगैर खामोशी के साथ घर लौट गया। घर पहुंचकर उसने नमाज पढ़नी चाहिए, लेकिन नमाज में दिल नहीं लगा। उसे कुछ समझ में ना आया कि क्या करे। मजबूरन कलम कागज संभाला और उस औरत के नाम एक खत लिखा। बाहर आकर देखा कि वो औरत उसी तरह रास्ते में खड़ी है। उस नौजवान ने खत उस औरत की तरफ फेंक दिया और खुद तेजी से घर की तरफ लौट आया और घर के अंदर दाखिल हो गया। खत का मजमून कुछ यूं था, अल्लाह रहमानो रहीम के नाम से शुरू। ऐ औरत, तुझे ये बात जान लेनी चाहिए कि जब बंदा अपने अल्लाह की नाफरमानी करता है तो वो दरगुजर से काम लेता है, और जब वो दोबारा उसी गुनाह का इर्तिकाब करता है
تب بھی وہ پاک پروردگار پردہ پوشی فرماتا ہے، لیکن جب وہ اسی معصیت کو اپنا مشغلہ اور پیشہ بنا لیتا ہے تو پھر اللہ ایسا غضب نازل فرماتا ہے کہ زمین و آسمان، شجر و حجر اور چوپائے تک کانپ اٹھتے ہیں، اور اس کی ناراضگی کو برداشت کرنے کی تاب کس میں ہے؟ جو کچھ تو نے کہا ہے اگر وہ غلط ہے تو اس دن کو یاد کر کہ آسمان گلے ہوئے تانبے کی طرح ہوگا اور زمین دھنی ہوئی روئی کی مانند، اور تمام لوگ جبار پروردگار کے آگے سربسجود ہوں گے۔ اللہ کی عزت کی قسم، میرا اپنا حال یہ ہے کہ میں اپنے نفس کی اصلاح سے عاجز ہوں، اس صورت میں دوسرے کی اصلاح کرنا میرے لیے ممکن نہیں ہے، اور اگر تیرا کہنا سچ ہے تو میں تجھے ایک ایسے طبیب کا پتہ بتلائے دیتا ہوں جو تمام زخموں اور مرضوں کا شافی اور تسلی بخش علاج کرتا ہے، اور وہ طبیب اللہ ہے جو تمام جہانوں کا رب ہے۔ اس کے حضور میں اپنی درخواست پیش کر اور اسی سے اپنی حاجت بیان کر، میں تیرے لیے کچھ بھی نہیں کر سکتا، میں تو بس قرآن مجید کی یہ آیت تلاوت کرتا رہتا ہوں۔ ترجمہ: اور آپ ان کو قریب آنے والی آفت کے دن سے ڈرائیں جب ضبط غم سے کلیجے منہ کو آئیں گے، ظالموں کے لیے نہ کوئی مہربان دوست ہوگا اور نہ کوئی سفارشی جس کی بات مانی جائے۔ وہ خیانت کرنے والی نگاہوں کو جانتا ہے اور ان باتوں کو بھی جو سینے اپنے اندر چھپائے رکھتے ہیں۔ چند روز کے بعد وہ عورت پھر راستے میں کھڑی نظر آئی۔ نوجوان نے اسے دیکھ کر واپس لوٹنے کا ارادہ کیا، لیکن ملاقات ہو گئی اور وہ عورت یہ کہہ کر خوب روئی اور کہنے لگی کہ میں اللہ سے، جس کے ہاتھ میں تمہارا اور میرا دل ہے، یہ دعا کرتی ہوں کہ وہ تمہارے سلسلے میں درپیش میری مشکل آسان فرما دے۔ اس کے بعد اس نے نوجوان سے نصیحت اور وصیت کرنے کی درخواست کی۔ چنانچہ نوجوان نے کہا، تمہارے لیے میری صرف یہی نصیحت ہے کہ خود کو اپنے نفس سے محفوظ رکھ اور قرآن مجید کی اس آیت کریمہ کو ہمہ وقت ذہن میں رکھ۔ ترجمہ: اور وہی ہے جو رات کے وقت تمہاری روح قبض فرما لیتا ہے، اور جو کچھ تم دن کے وقت کماتے ہو وہ جانتا ہے۔ راوی کا بیان ہے کہ یہ نصیحت سن کر وہ عاشق عورت دھاڑے مار مار کر رونے لگی۔ جب افاقہ ہوا تو اپنے گھر کو لوٹ گئی اور کچھ عرصہ عبادت الہی میں مشغول رہ کر اللہ کو پیاری ہو گئی۔ جب اس نوجوان کو اس عورت کی موت کی خبر ہوئی تو وہ بہت اداس ہوا۔ لوگوں نے اس سے کہا، اب رونے اور غم کرنے سے کیا حاصل؟ تم نے تو اسے اپنی طرف سے بالکل ہی مایوس کر دیا تھا۔ وہ نوجوان جواب دیتا ہے کہ میں نے پہلے ہی روز اس کی خواہش نفس کو ذبح کر دیا تھا، اور اپنے اس عمل کے سلسلے میں یہ سمجھتا تھا کہ یہ عمل ذخیرہ آخرت ہوگا، لیکن اب ڈرتا ہوں کہ کہیں یہ ذخیرہ واپس نہ ہو جائے۔ اللہ تعالیٰ اس عورت کے درجات کو بلند فرمائے اور جنت الفردوس میں اعلیٰ و عرفہ مقام عطا فرمائے، اور ہم سب گنہگاروں کو اپنے خاص بندوں کے طفیل نماز 5 وقتہ تکبیر اعلیٰ کے ساتھ پڑھنے والا بنا دے۔ آمین ثم آمین۔